برآمد محمد مصطفیٰ رحمت العالمین و امیر کائنات مولا علی علیہ السلام و سیدۃ النساء العالمین بلند ترین صلوات اللہم صلی علی محمد اپنی اپنی حاجات کی قبولیت کے لیے بلند ترین صلوات اپنے چل کر آنے کے لیے بلند ترین صلوات اور اس مجلس کی قبولیت کے لیے بلند ترین صلوات بقیت اللہ حجت اللہ حقیقی آیت العظمیٰ وارث پنجتن جناب امام زمن کی شان پر بلند ترین صلوات نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری حیدری خوشنودی شاہ نجف بلند ترین صلوات بارے دیگر صلوات ہر بشر پہ ہے واجب مرتضیٰ کی ولایت ہر بشر پہ ہے واجب مرتضیٰ کی ولایت یہی تو کربلا میں بتایا حسین نے کیسے نہ دوں نماز میں علی کی گواہی کیسے نہ دوں نماز میں علی کی گواہی اسی کو کربلا میں بچایا حسین نے کربلا کربلا حسین جس کا بادشاہ کربلا کربلا حسینیت کا مدرسہ کربلا کربلا حیدری یا حیدری یا حیدری لشکر صلوات میدان میں آ گئے ہو تو پھر کھل کے بات ہو میدان میں آ گئے ہو تو پھر کھل کے بات ہو میں تو علی کے ساتھ ہوں تم کس کے ساتھ ہو نعرہ حیدری حیدری مولا علی کی عظمت پر بلند تر صلوات تصویر کائنات کا عکس ہے علی تصویر کائنات کا عکس ہے علی دل کو جو جگا دے وہ احساس ہے علی اے بندہ مومن تیرا دل کیوں اداس ہے نعرہ لگا کے دیکھ تیرے پاس ہے علی نعرہ حیدری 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 مولا علی کی عظمت پر بلند تر صلوات اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب المشرقین ورب المغربین والصلاة والسلام علی جد الحسن والحسین ابی القاسم محمد وعلى أولاده والصدق والصفا والوفا الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا ولعن الله ولا أعدائهم وغاصبي حقوقهم ومنكرين ولايتهم ورفتهم وجلالتهم وعظمتهم وغيبتهم أجمعين أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم الفاطمة من قلبي قال رسول اللہ الفاطمة من قلبي صلوات پڑھ دیجئے محمد و آل محمد کی شان پر
मोमिनात, मेरे रसूल ने वही के बगैर ना बोलने वाले नबी ने, जो अल्लाह के हुक्म के बगैर अपने लबों को हरकत ना देता हो, उस नबी ने फरमाया कि ए लोगों याद रखना कि फातिमा मेरा दिल है। और अल्लाह ने कुरान में फरमाया कि हमने कुरान को नाजिल किया अपने हबीब के दिल पर। तो पता चला जो कुरान जिनके दिल पर नाजिल हुआ हो तो वो कुरान को भूलते नहीं, और जो कुरान को भूलते नहीं उन्हें झुटलाया नहीं जा सकता। न्याज़े मौला तवज्जो कि उन्हें झुटलाया नहीं जा सकता। अगर कोई उन्हें झुटला दे मैं आसान कर देती हूँ, अगर कोई फातिमा बिन्ते मोहम्मद को झुटला दे तो वो शैतान हो जाता है। मोमिनात, अब मेरे रसूल ने फरमाया कि फातिमा मेरा दिल है, तो जो फातिमा को झुटला दे वो शैतान हो जाता है। मेरी माँ बहनों, आयत मुबाला गवाह है कि जब 5 तन इकट्ठे घर से चले, आगे आगे मेरे मोहम्मद थे, इमाम हुसैन को उठाया हुआ था, इमाम हुसैन हसन को उंगली से पकड़ा हुआ था, उनके पीछे जनाबे सैयदा ज़हरा थी, उनके पीछे हैदर करार अली और मुर्तज़ा थे। तो जब इतने बड़े 4 सिद्दीक, यानी आप जानते हो, ज़माना जानता है कि मोहम्मद मुस्तफ़ा से बड़ा सादिक व अमीन कोई नहीं, इमाम हसन और हुसैन से बड़ा सादिक व अमीन कोई नहीं, खुद अली और मुर्तज़ा से बड़ा सादिक व अमीन कोई नहीं। इतने बड़े 4 सिद्दीक, एक मोहम्मद मुस्तफ़ा, दूसरे हसन, तीसरे हुसैन, चौथे अली, जब इतने बड़े 4 सिद्दीक, मैं कहने का हक रखती हूँ कि इतने बड़े 4 सिद्दीक मिलकर जिस अकेली जनाबे सैयदातुल कुबरा की सदाकत की गवाही दे उसे फातिमा ज़हरा कहते हैं। मौला अली की अज़मत पर बुलंद तर सलावत। मोमिनात, अब मेरे 5वें इमाम से, इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम से एक शख्स ने पूछा कि या इमाम, आपकी दादी जनाब सैयदा का नाम अल्लाह ने फातिमा क्यों रखा? तो मेरे इमाम ने, इमाम मोहम्मद बाकिर ने फरमाया कि ए बंदा खुदा, फातिमा निकला है फातिम से, और फातिम कहते हैं छुड़ाने वाली को। तो अल्लाह ने खुद अपने नाम पर मेरी दादी जनाब सैयदा का नाम फातिमा रखा। यानी अल्लाह ने बता दिया, अल्लाह बताना चाहता है कि अगर इमाम हुसैन के अज़ादार जितने भी गुनहगार क्यों ना हो, तो जो जहन्नम से छुड़ाकर जन्नत में ले जाए उसे फातिमा ज़हरा कहते हैं। नारे हैदरी, हैदरी, मोहम्मद आले मोहम्मद बुलंद तर सलावत। मोमिनात, दरमियान में ही क्यों चलाया गया ये जनाबे सैयदा ज़हरा को? इसलिए कि आगे आगे मेरे मोहम्मद थे, दरमियान में जनाबे सैयदा ज़हरा थी, उनके पीछे हैदर करार अली और मुर्तज़ा थे। यानी जहाँ से जनाबे सैयदा कदम रख के उठाती, उनके कदमों पर मोहम्मद मुस्तफ़ा के कदम आते, और जहाँ से मोहम्मद जनाबे सैयदा कदम रख के उठाती तो उनके कदमों पर अली और मुर्तज़ा के कदम आते। तो अली और रसूल ज़माने वालों को बता रहे थे कि ए लोगों याद रखना कि इतने बड़े अजीम पर्दे की मालिकन है जनाबे सैयदा ज़हरा के मोहम्मद चाहते हैं फातिमा के कदमों के निशान जमीन वाले ना देखे, और अली चाहते हैं आसमान वाले ना देखे। नारे हैदरी, हैदरी, बीबी फातिमा ज़हरा पर बुलंद तर सलावत। मेरी माँ बहनों, अब मेरे और तुम्हारे रसूल ने फरमाया कि फातिमा मेरा हिस्सा है।
یہ نہیں فرمایا کہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے، یعنی کسی حدیث میں اس حدیث کا ترجمہ جگر کا ٹکڑا نہیں ہوا، تو معلوم ہوا کہ رسول نے بتا دیا کہ فاطمہ میرا حصہ ہے، میں نبی ہوں تو فاطمہ میری رسالت کا حصہ ہے، میں رسول ہوں تو فاطمہ میری رسالت کا حصہ ہے، یعنی مرکز اہل بیت رسول ہے فاطمہ۔ اور یہ میں خود سے نہیں کہہ رہی بلکہ اللہ نے فرمایا کہ جب جبرائیل نے پوچھا تھا یا رب ومن تحت الکساء، اے میرے رب یہ چادر کے نیچے کون ہے، کب پوچھا؟ مومنات آپ حدیث کساء تو پڑھتی ہوں گی، اگر پڑھتی نہیں سنتی تو ہوں گی، کہ جب جبرائیل نے پوچھا تھا کہ اے میرے رب یہ چادر کے نیچے کون ہے، اور جب محمد مصطفیٰ چادر تطہیر کے نیچے آئے تو جبرائیل نے نہیں پوچھا، جب امام حسن و امام حسین آئے تو جبرائیل نے نہیں پوچھا، جب علی و مرتضیٰ آئے تب بھی نہ پوچھا، جو ہی جناب سیدہ زہرا نے چادر تطہیر کے نیچے قدم رکھے جبرائیل نے فوراً پوچھا کہ اے میرے رب یہ چادر کے نیچے کون ہے، تو اللہ نے یہ نہیں فرمایا کہ محمد مصطفیٰ ہے، یہ بھی نہ کہا کہ علی و مرتضیٰ ہے، یہ بھی نہ فرمایا کہ امام حسن و حسین ہے، بلکہ اللہ نے فرمایا کہ اے جبرائیل ایک فاطمہ ہے، ایک فاطمہ کا بابا ہے، ایک فاطمہ کے بچے ہیں اور فاطمہ کا شوہر ہے، یعنی اللہ نے تعارف کروایا تو فاطمہ سے کہ اللہ بتانا یہی چاہتے ہیں کہ عرش پر بھی یہ خاندان فاطمہ زہرا سے پہچانا جاتا ہے۔ نعرہ حیدری، حیدری، بی بی فاطمہ الزہرا پر بلند تر صلوات۔ مومنات، آپ نے غور فرمایا کہ جبرائیل نے محمد مصطفیٰ کے آنے پہ نہیں پوچھا، علی و مرتضیٰ کے آنے پہ بھی نہیں پوچھا، امام حسن و امام حسین کے آنے پہ نہیں پوچھا، یہ جو ہی جناب سیدہ زہرا آئیں تو جبرائیل نے فوراً پوچھا۔ مومنات، محمد مصطفیٰ کا نور بھی تھا، علی و مرتضیٰ کا نور بھی تھا، امام حسن و حسین کا نور بھی تھا، ان چاروں نوروں میں جو ہی جناب سیدہ زہرا کا نور آیا، جبرائیل کو کچھ دکھائی نہ دیا تو پتہ چلا کہ یہ زمین و آسمان ازل سے لے کر ابد تک جس کے نور سے روشن ہے اس نور کو فاطمہ زہرا کہتے ہیں۔ نعرہ حیدری، حیدری، بی بی فاطمہ الزہرا پر بلند تر صلوات۔ بارے دیگر صلوات۔ اللہم صلی علی درد سے تڑپ رہی ہے بیٹی رسول کی، درد سے تڑپ رہی ہے بیٹی رسول کی، ہائے ٹوٹ گئی ہے پسلیاں بی بی بطول کی، جس کا سہارا لے کے عرش و زمیں چلتے تھے، جس کا سہارا لے کے عرش و زمیں چلتے تھے، مدینے میں اس بی بی کو عصا کا سہارا لینا پڑا۔ جو بھی غم حسین میں اشک بہائے گا، جو بھی غم حسین میں اشک بہائے گا، مولا کی قسم مومنو جنت میں جائے گا۔ جنت غم حسین کے اشکوں میں بند ہے، جنت غم حسین کے اشکوں میں بند ہے، اتنا میرے حسین پہ رونا بلند ہے۔ بس مومنات، جتنا بھی فضائل پڑھ لیا جائے نا، لیکن جب تک مصائب نہ پڑھا جائے تو میری شام والی مخدومہ راضی نہیں ہوتی۔ میری ماں بہنوں، مسجد نبوی تھی، کوفہ کے ممبر پر خطیب ازل خطبہ دے رہا تھا کہ سہاسا بن سوہان صحابی ساتھ بیٹھا تھا کہ میرے مولا علی علیہ السلام خطبہ دیتے دیتے رک گئے اور اپنے ہاتھوں کو الٹ پلٹ کر دیکھ کر دھاڑے مار کر رونے لگے۔ سہاسا بن سوہان نے پوچھا، مولا مدت ہو گئی، زندگی گزر گئی، آپ کو خطبہ دیتے
क्यों इतना रो रहे हैं? तो मेरे मौला की चीखें बुलंद हुई, फरमाया सहासा बिन सुहान, इन हाथों के यदुल्ला होने का क्या फायदा? ये हाथ भी थे मेरी ज़हरा को ताज़े आने लगते रहे, ये हाथ भी थे मेरी ज़हरा के रुखसार पर तमाचे लगते रहे, ये हाथ भी थे मेरी ज़हरा का पहलू जख्मी हुआ, ये हाथ भी थे मेरी ज़हरा का मौसम शहीद हो गया। मेरी माँ बहनों, मोहम्मद के बाद, बाबा मोहम्मद के बाद जब तक सईदा ज़हरा जिंदा रही रोती रही कि मोमिनात खुशकिस्मत है ना सुमेरा बाजी, इनकी बहनें कि इनको तो पुरसा देने सब आगे ना इनकी माँ का। तो मेरी बीबी बाबा मोहम्मद के बाद जब तक रही रोती रही, लेकिन उन जालिमों ने मेरी बीबी को अपने बाबा की अभी कब्र की मट्टी खुश्क नहीं हुई थी कि मेरी बीबी को रोने ना दिया। उन जालिमों ने कहा अली अपनी जोजा से कहो रोने का कोई टाइम मुकर्रर करे, टाइम मुकर्रर करके रोया करे कि हमारे आराम में खलल पैदा होता है। मेरी माँ बहनों, यही वजह है कि जब मेरी बीबी इस दुनिया से जाने लगी ना, तो मेरी बीबी ने फरमाया या अली मुझे आधी रात को दफन करना, या अली मेरा जनाजा रात के अंधेरे में उठाना, मेरी कब्र का निशान मिटा देना। मेरी बीबी जनाबे सईदा ज़हरा ने फरमाया या अली मेरे हुसैन को बहुत प्यास लगती है, मेरी बेटी जनाबे ज़ैनब आलिया से कहना कि मेरे हुसैन का ख्याल रखे। बस मोमिनात, यही वजह है कि जब आधी रात को जन्नतुल बकी में दफन कर आए ना मेरे मौला अली, तो अब्दुल्ला इब्ने मसूद फरमाते हैं कि मैंने देखा कि मेरे मौला अली अलैहिस्सलाम जन्नतुल बकी की टूटी हुई दीवार के साथ कमर लगा कर बैठ गए और धाड़े मार मार कर रोने लगे। अब्दुल्ला ने कहा, मैंने पूछा या मौला अली अलैहिस्सलाम आपको मोहम्मद मुस्तफ़ा के जाने पे ऐसे रोते हुए नहीं देखा, ये जनाबे सईदा के जाने पे इतना क्यों रो रहे हैं? मेरे मौला ने फरमाया ए अब्दुल्ला, मेरी बेटी जनाबे ज़ैनब आलिया ने मुझे आज बताया है बाबा मेरी माँ की 3 पसलियाँ टूटी हुई थी, बाबा मेरी माँ का पहलू जख्मी था। ए अब्दुल्ला बताना अली रोए नहीं तो क्या करे? मेरी ज़हरा अकेले दर्द सहती रही है, मुझसे छुपाती रही है। अब्दुल्ला ने कहा कि मैंने मौला अली अलैहिस्सलाम को उठाया। अब्दुल्ला ने कहा मौला मुझसे आपका रोना देखा नहीं जाता, मेरे मौला रोते हुए कभी इमाम हसन को चुप करवाते हैं, कभी इमाम हुसैन को चुप करवाते हैं, कभी उम्मे कलसूम को गले लगाते हैं, कभी जनाब ज़ैनब कुबरा को गले लगा कर रोते हुए फरमाते हैं कि ए मेरी शर्मो हया वाली बेटी, ए मेरी पर्दादार बेटी, आपके बाद आपके छुपने की रिदा आपकी माँ ज़हरा के बाद अली का हौसला कौन होगा? बस मेरी माँ बहनों, तो पुरसा इमाम हसन हुसैन की माँ को मेरी मखदूमा की शहादत 10वीं मुहर्रम से कम नहीं है। इमाम हसन हुसैन को उनकी माँ का पुरसा ऐसे दो कि फरिश्ते मेरे रसूल से
پوچھیں کہ یا رسول اللہ یہ رونے والی آپ کی بیٹی زہرا کی لگتی کیا ہے؟ تو میرے رسول اللہ کو کہنا پڑے کہ یہ اس وقت تو میری زہرا کا ساتھ نہ دے سکی، لیکن آج میری بیٹی کی شہادت بنا کر یہ زمانے والوں کو بتاتی ہے کہ میری زہرا کل بھی سچی تھی، میری زہرا آج بھی سچی ہے۔ تو پرزا بنت محمد کو اپنے سینوں کو پیارا مت کرو، اللہ جانے یہ ہماری آخری مجلس ہو۔ بس مومنات ایسے پرسا دو میرے امام حسن و حسین کی ماں کو آخری مجلس سمجھ کر پرسا دو۔ میری وہ بہنوں بروز محشر جب میری مخدومہ آئیں گی تو کیسے آئیں گی؟ جب آئیں گی نا بروز محشر امام حسن و حسین کی ماں تو اللہ کی آواز آئے گی، اے سارے محشر والو اپنی آنکھیں بند کر لو، میری کنیز جناب